फिलिप सिडनी सर फिलिप सिडनी हैं वैसे शैली की तरह, जैसे बचपन में छेड़ते थे ना बच्चे स्कूल में, शैली को गाल पे हाथ लगा ले, शैली ऐसा ही था, गाल वाल ये वो, मतलब लड़कियों जैसे होंठ बिल्कुल पिंकिश और लड़के पिंकी पिंकी, और वैसे बलिंग करते थे उसके साथ है। इसकी भी शक्ल तकरीबन, ही वाज एन इंग्लिश पोइट, कोर्टियर एंड सोल्जर है जी, दरबारी है यानी कि ऊंचे दर्जे का, एलीट कोर्टियर जहाँ है उसका मतलब आप समझ लिया अगर मैं ऊंचे दर्जे का आदमी है, कोई एलीट क्लास का शायर है। हमारा शायर ऐसे होते नहीं, लेकिन ये दरबारी टाइप शायर थे, एलिजाबेथ वगैरह को पसंद भी थे, ये एलिजाबेथ ने पसंद थी, ये कुछ कहा नहीं जा सकता। एंड इज वन ऑफ द मोस्ट प्रोमिनेंट फिगर्स ऑफ एलिजाबेथन एज का, वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट फिगर है। हिज मेजर वर्क्स में आपको सिर्फ 3 मिलेंगे, जान छुट्टी उसमें पढ़ रखे हैं तीनों, अपने सिलेबस में शामिल है अक्सर यूनिवर्सिटीज के, तो उसमें जनाब एरिस्टोटल एंड स्टेला, द डिफेंस ऑफ पोएजी, द लेडी ऑफ मे, ये आपकी रीडिंग्स भी आ गई। खैर डिफेंस ऑफ पोएजी की तो इससे ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है जितना हम अब कर लेंगे। एरिस्टोटल एंड स्टेला में कुछ टाइम दिएगा, लेडी ऑफ मे तो बिल्कुल अहम इतनी ज्यादा नहीं है, इसका काम जरूर है लेकिन इतनी अहम है नहीं। खैर नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं जी, इसके हवाले से क्या बात है। ये बुक का टाइटल आ गया, तस्वीर आ गई, इसका बैक कवर आ गया, फ्रंट कवर आ गया, डिफेंस ऑफ पोएजी, और स्टीफन गॉशन पर खड़ी है ये, ना वो लिखता ना ये आते डिफेंस पोएजी का, ना प्लेटो लिखता ना एरिस्टोटल होता। स्टीफन गॉशन है सम चार्जेस ऑन पोएट्री, कुछ इल्जामात हैं स्टीफन गॉशन के, आम बहस में भी, इंटरव्यू के हवाले से भी बहुत अहम है ये बहस। पोएट्री इज यूजलेस एंड वेस्ट ऑफ टाइम, पहली बात, पोएट्री इज यूजलेस एंड वेस्ट ऑफ टाइम, अभी तो लोग यही कहते हैं, ये क्या शायरी वायरी, वायरी भी लगाते हैं साथ, शायरी वायरी क्या होती है, टाइम कमाओ काम करो, और अक्सर स्टूडेंट सब भी मिलते हैं, घर वाले नहीं करने देते, मेरे पास ही आते हैं। पोएट्री इज द मदर ऑफ लाइज, झूठ बोलती है पोएट्री, आंखें समंदर कैसे हो सकती हैं, हाँ शायद बढ़ के हो सके हैं, तो ये ऐसे झूठ बोलते हैं भाई शायर। कमर गायब कैसे, उर्दू में जैसे गायबी कर दी कमर भाई लड़की की, अब वो कैसे हो सकती है, वो चलती है तो जनाब उसके पैरों में, कालीन पर चलती है तो पैरों में छाले पड़ जाते हैं, इतनी नर्म नाजुक है, ये सब बातें शायरी में होती ही रही हैं, तो ये मदर ऑफ लाइज है कहता था जी स्टीफन गॉशन, शायरी में झूठ बोला जाता है। अब ये तो मैं तो नहीं कह सकता, खैर लेकिन आगे देखेंगे इसने कैसे डिफेंस, आपके दिल से आवाज आ रही होगी है तो ऐसा ही कुछ, ये तेरी झील सी आंखों में रंग जगहों के बाहर, ऐसी शायरी आंखों पर और समंदर, ये सब बातें क्या हैं, ये सब आज के दौर में नहीं, बल्कि ये तो 16वीं सदी की बात है जो हम कर रहे हैं। स्टीफन गॉशन भी ऐसे कहता था, प्लेटो भी ऐसे कहते थे, शायरों को बाहर निकाल दो, जो उसकी आइडियल लैंड थी, यूटोपिया थी, उसमें जिक्र आपने अगर आज पढ़िए रिपब्लिक में किया, शायरों को नहीं कोई जगह नहीं है, हालांकि उसने कहा नहीं था ऐसा, खैर वो एक लंबी बहस है। दूसरी बात क्या है, तीसरी बात जी, पोइट्री इज नर्स ऑफ एब्यूज, एब्यूज को नर्स करती है, गलत बातों को एब्यूज क्या करती है, उनकी परवरिश करती है, गलत बातों की, झूठ की, जैसे डिसऑनेस्टी की, ख्यालों में रहना, मतलब पर कहीं डिसेप्शन है, मतलब डिसेप्शन को, चीटिंग को प्रमोट करती है। ये क्यों कहा था इसने कि वरगला लिया जाता है पोइट्री से, जहनों पर कवर कर ली, जहनों को काबू, टेलीपैथी हो जाती है। देयर वाज अ ट्रेडिशन दैट प्लेटो हैड बैनिश्ड पोएट्स फ्रॉम द रिपब्लिक, और एक रिवायत भी कहता है जी है कि रिपब्लिक से, अपनी आइडियल लैंड से, जमहूरी आइडियल लैंड से प्लेटो ने इनको बाहर कर दिया था शायरों को, ये एक बात है। तो ये बातें, ये 4 इल्जाम जैसे हमने शुरू में बात की थी स्टीफन गॉशन ने लगाए थे, कुछ भी आ सकता है कि कौन सा इल्जाम उसने नहीं लगाया था, ये 4 तो थे, जो नहीं आएगा वो एक ऑप्शन में कहीं लिखा होगा, डी में या ई में, डी ई तो अब आना बंद हो गया, डी में या सी में या बी में या ए में, उसको आपने टिक कर देना है। आगे चलते हैं जी, पोएट्री इज अ वेस्ट ऑफ टाइम का जवाब देखें जो इसने दिया फिलिप सिडनी ने। पोएट्री हैज बीन द फर्स्ट लाइट गिवर टू इग्नोरेंस, शायरी पहली रोशनी थी जिसने जहालत में अपना दिया जलाया था, ये पहला ऐसा काम, हर जो भी आप उर्दू की उठाएं लिटरेचर, उर्दू जुबान जब शुरू हुई तो लिटरेचर में सबसे पहले वली दखनी का दीवान मिलेगा, बाद में फिर नॉवल डिप्टी नज़ीर, और ये बहुत बात की कहानी है एक सदी की। इंग्लिश लिटरेचर को उठा लें तो आपको बियोवुल्फ मिलेगी, या नए अगर उस पर आ जाएं तो चौसर की कैंटरबरी मिलेगी। शायरी ने पहले जन्म लिया, बाबा शायरी पहले आएंगे, बाद में नसर आएगी, हमारे अंदर कहीं बिल्ट इन है, गारों में माँ की लोरी से शायरी शुरू हो जाती है, ये कहीं इंस्टिंक्ट में मौजूद है बैलेंस। तो कहता है जी पहली रोशनी
पहला दिया। बच्चे जिस तरीके से याद कर सकते हैं चीज़ों को, आपने राइम्स में सिखाते हैं, ABC नसरी अंदाज में याद नहीं होगी, ज़रा गा के पढ़ेंगे तो अच्छा लगेगा उन्हें। पोइट्री हैज़ बीन मैन्स फर्स्ट सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन। बच्चों में जो सॉन्ग्स के ज़रिए सीखना और रिदम के ज़रिए सीखना, पहला सोर्स शायरी है। पोइट्री इज़ टीचर ऑफ ऑल साइंसेज। कैसे साइंस की माँ है ये, मदर है, टीचर है। साइंटिफिक बुक्स वर रिटन इन राइम। साइंटिफिक बुक्स जो लिखी जाती थी वो राइम में लिखी जाती थी। पोइट्री कैन बी फाउंड अमंग ऑल सिविलाइजेशन में मुश्तरक है। अरबी लड़ते रहे, फारसी लड़ते रहे कि ये शायरी हमारी है, बेदिल हमने पैदा किया। बड़े बड़े जितने शायर आपको रूमी मिलेगा, फारस में मिलेगा, शायरों पर लड़ती रही दुनिया। गालिब इंडियंस कहते हैं हमारा उस इलाके में है, हम कहते हैं उर्दू हमारी। लड़ाई होती रही, इतनी सिविलाइजेशन में पॉपुलर रहे शायर और शायरी। इसके बगैर गीत, गाने, गज़लें, मूवी सब ज़ीरो हो जाती हैं अगर निकाल दिया जाए इसे। तो जनाब उस बहस में अब नहीं पढ़ रहे हम सिर्फ इसी की बात को आगे बढ़ा रहे हैं। पोएट्री इज वेस्ट ऑफ टाइम है जी, दूसरा इसका इल्जाम था पोएट्री इज वेस्ट ऑफ टाइम। ये देख लेते हैं आदि पोएट्री। ओके जी, नेक्स्ट द रोमन वर्ड द पोएट का मतलब ही प्रॉफिट था। ठीक है जी, ये पहले भी शायद आपको मालूम हो, ये बात अहम भी है कि हमारे जो पोएट का मतलब द पोएट कहा जाता था तो इसका मतलब होता था प्रॉफिट, याद रखिएगा। ये फिलिप सिडनी की जुबानी जो तारीख दोहराई जा रही है। और ग्रीक जो था उसमें मतलब था इसका क्रिएटर, मेकर। यूनानियों के यहाँ पोएट का मतलब था मेकर, क्रिएटर। ये कोई नकल नहीं करता, एरिस्टोटल से भी बाहर। एरिस्टोटल भी रिप्रोड्यूस करना कहता है ना, वो कहते हैं क्रिएट करता है, ऐसी दुनिया दिखाता है जो पहले उस नज़र से किसी ने देखी नहीं होती आंखें। और जिस नज़रिए से शायर दिखाता है वो इस्तारे, वो तशबीहात जो रौनक हैं इस दुनिया की। वरना असल ज़िंदगी, रियलिटी तो बड़ी रफ और बड़ी बोर बच्चों वाली है। मतलब वो पोएटिक वे ही में तो खूबसूरत नज़र आती है हमें। तो मतलब फूल की पत्ती को और वो मिला देना हो तो को फूल की पत्तियों से गुलाब की पत्ती, शेर याद आ ही रहा होगा आपको, मुझे क्या जरूरत है पढ़ने की। फिलोसोफर, साइंटिस्ट, हिस्टोरियंस वर पोएट्स। पिछले जमानों में ये शायरी हुआ करते थे, ये सारे पोएट्स जितने भी थे ये शायर होते थे पिछले जमानों में, लाजमी था। एरिस्टोटल खुद भी करता था और जितने भी आपको नजर आएंगे, प्लेटो खुद भी शायरी करता रहा, राइम में लिखता रहा, क्योंकि वो हमारे बैलेंस को शो करती है। इस आदमी में कितना सेंस ऑफ बैलेंस है, ये कितना साइंटिफिक हो सकता है, ये सब चीजें पोएट्री से नापी जाती थी। इफ इट बी ए अपना कॉमे लगे हुए हैं, बुक से है उसकी अपनी अपॉलॉजी से। इफ इट बी एज आई फॉर्म दैट नो लर्निंग इज सो गुड एज व्हिच टीचेस एंड मूव्स टू वर्च्यू। क्योंकि कोई इल्म कहता है जी इतना अच्छा नहीं हो सकता जितना अच्छा वो इल्म जो हमें नेकी सिखाए। इल्म का मकसद नेकी सिखाना ही है ना। उस डॉक्टर का क्या मकसद जो डॉक्टर है और गले काट रहा है और मार रहा है लोगों को और उनसे हराम कमा रहा है और उनका इलाज ठीक नहीं कर रहा और गलत दवाइयाँ दे रहा है कमीशन के चक्कर में, वहाँ वो मेडिसिन ज़ीरो हो गई, वहाँ कोई फ़ायदा नहीं रहा उस इल्म का। इल्म का सबसे बड़ा फ़ायदा है वर्चू, नेकी सिखाना। एंड दैट नन कैन बोथ टीच एंड मूव सो मच एज पोएट्री। जितना अच्छा शायरी पढ़ा सकती है कुछ नहीं पढ़ाया जा सकता। इसीलिए अल्लामा इकबाल पसंद है कि वो अपनी शायरी के ज़रिए कुछ ना कुछ आपको सिखाते हैं। सारी फ़िलॉसफी शायरी में ज़िंदगी की बंद होती है। शायरी ताज़ा ज़मानों की है मेमार फराज, ये भी एक सिलसिला कुन फयकूं है, यूं है। तो ऐसा ही होता है जी। खुदी का नशेमन तेरे दिल में है, फलक जिस तरह आँख के दिल में है। तो खुदी का नशेमन तेरे दिल में है, छोटा सा दिल है उसमें खुदी अगर आ जाए तो समझें। फलक जिस तरह आँख के दिल में है, छोटी सी आँख में पूरा आसमान पूरी दुनिया समा जाती है। ये शायरी है। पोइट्री इज वेस्ट ऑफ टाइम का जवाब ही चल रहा है जी। पोइट्री टीचेस वर्च्यू थ्रू एब्स्ट्रैक्ट एग्जांपल्स के जरिए शायरी हमें नेकियां सिखाती है, अच्छाइयां सिखाती है, सॉफ्टनेस लाती है किरदार में, लोगों में खूबसूरती को देखना सिखाती है, हकीकत से भी इफ्शा करती है। हिस्ट्री क्या करती है, अहम पहलू था जो हिस्ट्री इसने लिया था, लिटरेचर लिया था, पोइट्री लिया था, कंपेरिजन किया था इसने फिलिप सिडनी ने अपनी इस बुक में। हिस्ट्री टीचेस वर्च्यू थ्रू रीजन एग्जाम्पल फॉर फैक्ट्स एंड रिकॉर्ड्स के जरिए से ऐसे ही नहीं सिखा देती। इन दीवारों को मैं कमर या आंख से तशबीह नहीं दे सकता, वो तशबीह लॉजिकल भी होगी। ज़मीं पे मैं भी अकेला फिरा खुदा की तरह,
یعنی کہ اب کوئی دلیل ہوگی، زمین پہ میں بھی اکیلا پھرا، خدا تیری قربت کے موسموں کے بغیر، زمین پہ میں بھی اکیلا پھرا خدا کی طرح. تو جیسے خدا اکیلا ہے، میں بھی تنہا تھا. تنہائی کو جو ہے کہ اس نے ایگزیجریٹ کیا گاڈ سے، ایلیویشن آف تھاٹ ہے، سبلیمٹی ہے تھاٹ کی. تو کوئی دلیل بھی ہوتی ہے. آئیڈیل اینڈ دا ریئل جی اس کے ساتھ ساتھ لے کے چلتی ہے، ریئل کو اور آئیڈیل کو. یہ اسی کا کمال ہے صرف شاعری کا. اسی لیے تو اتنا عام بات بھی اگر بتائی جائے تو کتنی اچھی لگتی ہے. میں نے دیکھا تھا ان دنوں میں اسے جب وہ کھلتے گلاب جیسا تھا، اس کی آنکھوں سے نیند چھنتی تھی، اس کا لہجہ شراب جیسا تھا، اور لوگ پڑھتے تھے خال و خط اس کے، وہ ادب کی کتاب جیسا تھا. سادہ لفظوں میں عجیب لگیں گے یہ سب باتیں، لیکن جب شاعری میں آتی ہیں تو اچھی لگتی ہیں ہمیں یہ. تو یہ شاعری ہے. دا پوئٹ از، اس لیے اس میں آئیڈیل بھی اور ریئل بھی ان کا مکسچر ہے یہ ایک، اور یہی زندگی ہے. The poet is the right popular philosopher ہوتا ہے شاعر. The poet uses the facts of history to make them more notable by adding his own. اپنی دلیل شامل کر کے ہسٹری کو خوبصورت بناتا ہے. اس لیے اس نے کہا تھا پوئٹری ورسز ہسٹری پورا چیپٹر ہے اس کا، کہ پوئٹری کا کمپیریزن ہسٹری سے. ہسٹری بورنگ ہے، سیدھے سیدھے فیکٹس ہیں، پڑھی نہیں جاتی. شاعری میں بھی ہسٹری ہے. ایلزابتھن ایج پڑھیں گے، ملکہ ایلزابتھ کا ہر ٹریٹ اس میں آ جائے گا. وکٹورین ایج میں کیا نہیں ہے، چوسر کی ایج کا کیا نہیں ڈسکس کیا اس نے. مانک ایکلیپس پورا مذہب جیسا تھا، سامنے لا کے رکھ دیا مذہب کو. پوری تاریخ ہے چوسر کو پڑھ لیں تو اس ایج کے لوگ سامنے آ جاتے ہیں. پورٹریٹ گیلری ہے وہ. تو لٹریچر بھی ہسٹری کا کام کر رہا ہے، لیکن خوبصورت انداز میں کر رہا ہے، میٹھے میٹھے گیلے گیلے انداز میں کر رہا ہے، روکھا سوکھا نہیں ہے شاعری کی طرح. تو شاعری تو اس سے بھی بہتر ہے. لٹریچر بہتر ہے ہسٹری سے. ہسٹری بھی آ گئی، مزہ بھی آ گیا، لائف لیسنز بھی آ گئے. تو یہ باتیں ساری انہوں نے کی تھیں کہ اپنے حوالے سے ان کو ایگزامپلس کو وہ دیتا ہے. اچھا جناب، نیکسٹ آ جاتے ہیں. اور پوئٹری از دا مدر آف لائز جو اس نے کہا تھا، تو سڈنی آنسرز دیٹ دی پوئٹ ڈز ناٹ لائی. جھوٹ نہیں بولتا. ڈیفینس کر رہے ہیں نا، ڈیفینس آف پوئزی پڑھ رہے ہیں ہم. لائی بیکاز ہی نیور افرمز دیٹ ہز فکشن از ٹرو. شاعر یہ تو نہیں کہتا کہ میں جو لکھ رہا ہوں سچ ہی لکھ رہا ہوں. مسٹر چپنگ میں یہ تو نہیں کہا کہ یہ بالکل ہی سچی کہانی ہے. ایک مائیکل الیگزینڈر نے بات کر دی اور بات ختم ہی کر دی کہہ لیں بات کر کے. تو اس نے یہ بات کی تھی کہ لٹریچر، عظیم ادب جتنا بھی ہے، اس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ سچ ہے، لیکن جب اسے پڑھتے ہیں تو ایسا گمان گزرتا ہے کہ یہ سچ ہوگا. شپس کو پڑھ کے کبھی نہیں لگتا کہ یہ سچ نہیں ہوگا، پڑھ کے لگتا ہے کہ یہ سچ ہی ہوگا، لیکن وہ سچ ہو یا نہ ہو، ہوتا نہیں ہے، لیکن پڑھیں تو ایسا لگتا ہے یہی سچ ہے. یہی تو کاریگری ہے لکھنے والے کی، کہ ایسا لگے کہ سچا ہو. یہ پروبیبلٹی کا ذکر کل پویٹکس میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ آرٹ آف پروبیبلٹی پر موجود ہے گریٹ لٹریچر. اور زندگی بھی تو ایسے ہی تو ہے، سب کچھ ہی رف ٹف کریں تو بس ٹھیک ہے. شیکسپیئر میں کنگ لیئر نے کہا نہیں تھا کہ انسان پتے بھی اوڑھ لے تو گزارا تو پھر بھی ہو سکتا ہے، نہ بھی اوڑھے تو کیا ہے، جانوری میملی تو ہے، فرق ہی کیا پڑتا ہے. تو اتنے خوبصورت لباس در لباس اور پیارا، اور یہ سب یہ کیا ہے پھر؟ یہ سبھی تو ادب ہے، یہ سبھی تو مینرز ہیں، یہ سبھی تو سویلائزیشن ہے. اگر آپ ریئل ہی کرتے رہیں تو پھر ٹھیک ہے، نیکڈ ہی پھرتے رہیں بھائی، ریئل تو یہی ہے نا پھر. تو اگر ریئل کے چکر میں پڑیں تو پھر چھوڑ دیتے ہیں زندگی کے سارے لطائف جتنے بھی ہیں، لذات چھوڑ دیں پھر. تو اس لیے جی شاعر کبھی نہیں کہتا کہ میں سچ بول رہا ہوں. دی پویٹک ٹروتھس آر آئیڈیل اینڈ یونیورسل بھی ہیں، پویٹک ٹروتھس اور یونیورسل بھی ہیں. یہ سب باتیں تو سب نے کر رکھی ہیں. ڈیفوڈلز کو دیکھ کے غم بھول جاتا ہے، بھول ہی جاتا ہے. ٹنٹن ایبے پر جا کے، پہاڑ پہ جا کے بھول جاتا ہے تو بھول ہی جاتا ہے نا. کاکر ماؤتھ جاتا ہے تو ورڈزورتھ بھول جاتا ہے نا سب کچھ. اڑتے بادل کو دیکھتا ہے تو بھول جاتا ہے نا. تو یار یہ اڑتا بادل کیا ریئلٹی نہیں ہے؟ کیا ٹنٹن ایبے پہ کھڑا ہونا یا ڈیفوڈلز ریئلٹی نہیں ہے؟ تو آپ ایسا کیوں سمجھتے ہیں کہ یہ سب ریئلٹی نہیں ہے؟ یہ سب بھی تو ریئل ہے نا. آئیڈیل اور ریئل کا مکسچر ہے شاعری، صرف آئیڈیل ہی آئیڈیل نہیں ہے. اچھا جی، falsehood arises only where a period tells of facts past or present and the poet has no concern with that. شاعر کو کوئی کنسرن نہیں ہے، اس کو فیکٹ سے ہے کنسرن، اس کو اور کسی چیز سے کنسرن نہیں ہے. پاسٹ ہے یا پریزنٹ ہے، اس کے لیے سب برابر ہے. اچھا جی، اتنے سارے سوالات آ گئے. ویلکم ٹو نیو ممبرز. اچھا جی، آپ ویلکم بھی کر رہے ہیں اور یہ اچھی بات ہے کیونکہ نئے لوگوں کو. اوکے جی، پوئٹری از نرس آف ابیوز. اس کا جواب ٹو سڈنی اٹس پاسبل ہو ابیوزز پوئٹری.
It is people who abuse آنا چاہیے جی who abuse poetry. لوگ جو ہیں وہ abuse کرتے ہیں, شاعری بذات خود کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہاں تک کہ اس کو بارڈر بھی لے جایا جاتا تھا کبھی کبھار تو, اور وہ وہاں لائیو گایا کرتی تھی. اور نوجوان جو تھے فوجی ہمارے بیچارے, وہ لڑتے تھے مطلب بہت ہی جذباتی ہو کے. تو اس طرح کی مطلب رائج رہی کچھ چیزیں شاعری کے حوالے سے. اس کے علاوہ انسان میں جذبہ پیدا ہونا ذرا مشکل ہوتا ہے. اچھا جناب, یہ چاروں جو الزامات تھے ان کا آپ نے یکے بعد دیگرے جواب دیکھ لیا. جو اس نے اس پر جوابات اپنے دیے وہ آپ کے سامنے آ گئے. ڈیفینیشن آف پوئٹری از این آرٹ آف امیٹیشن فار سو ایرسٹاٹل ٹرمز ان دی ورڈ مائمیسس. جو کہا ایرسٹاٹل نے, that is to say representing, counterfeiting or figuring forth to speak metaphorically, جس کا مطلب یہ ہے کہ استعارے کی زبان میں بولنا, میٹافوریکلی بولنا, وہ ہے پوئٹری. یعنی ڈائریکٹ نہ بات کرنا بلکہ کسی نہ کسی پیرائے میں جا کے بات کرنا, یہ ہے شاعری. ڈائریکٹ کے بجائے انڈائریکٹ, امپلیسٹ وے میں, سویلائزڈ وے میں بات کرنا, وہ شاعری ہے. اسپیکنگ پکچر ود دس اینڈ ٹو ٹیچ اینڈ ڈیلائٹ. اور مقصد کیا ہے شاعری کا, وہ دو ہیں. ہر لٹریچر کے مقصد یہ دو ہیں, ٹیچ اینڈ ڈیلائٹ. کہ ٹیچنگ اچھی نہیں لگتی, یہ کر لو یہ کر لو, یہ ٹیچنگ انسٹرکشن اچھی نہیں لگتی. شاعری جب لوگ پڑھتے ہیں تو سیکھتے بھی جاتے ہیں, موریلٹی بھی آ جاتی ہے. پھر یہ ہے اصل کام شاعری کا, یہ ہے ٹیچ کرنا, ڈیلائٹ بھی دینا, خوشی بھی دینا, پلیجر, انٹرٹینمنٹ, پلیجر, یہ سب بھی اس کے پہلے
آپ اگر کسی اور اس سے ہیں تو جیزس کی، یہ مقصد آ گیا شاعری میں۔ فلاسفیکل پوئٹری میں جیسے اقبال وغیرہ کو، اقبال کو کہا جاتا ہے فلاسفر، تو یہ شاعر نہیں ہے، شاعری ایک میڈیم ہے بس اس کے لیے اپنے فلسفی کے اظہار کا۔ جیسے میں نے کہا یہ سارے خودی کا نشیمن تیرے دل میں ہے، فلک جس طرح آنکھ کے دل میں ہے، فلسفی زیادہ ہے۔ امیٹیٹو پوئٹری یہ ہے، ٹھیک ہے جی، اصل شاعری۔ اصل شاعری کیا آ گئی جی؟ یہ آ گئی کون سی؟ امیٹیٹو پوئٹری اس کے ہاں، یہ یاد رکھنا ہے آپ نے۔ فلپ سڈنی کے ہاں اصل شاعری ریلیجس، فلسفیکل یا امیٹیٹو؟ امیٹیٹو پوئٹری اس کے ہاں اصل شکل ہے شاعری کی۔ بٹ ہی گیو امپورٹینس ٹو تھرڈ ٹائپ، آگے لکھ بھی دیا گیا کہ اس نے تیسری جو یہ ٹائپ ہے ہماری، اس کو زیادہ اہمیت دی۔ کسے؟ امیٹیٹو پوئٹری کو۔ کیوں اہمیت دی یہ آپ مجھے بتا دیں گے جی کل، کہ اس نے اس قسم کی شاعری کو کیوں اہمیت دی، تیسری درجے امیٹیٹو پوئٹری کو، جو تھرڈ ٹائپ ہماری لکھی ہے، اسی کو زیادہ اہمیت کیوں دی؟ ہلکے ہلکے سے کلوز میں آپ کو دے چکا ہوں ڈسکشن کے درمیان۔ ہوپفلی جی آپ کو سیشن پسند آیا ہوگا، کوئی سوال کوئی سجیشن ہو وہ آپ ضرور دیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ، ویل بی میٹنگ ٹمارو انشاءاللہ۔